बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। आज की कुछ अहम खबरें आपसे शेयर करूँगी। गुज़श्ता रोज़ जो खान साहब ने जेल में किस चीज़ पर ज़्यादा ज़ोर दिया और खान साहब ने एक ट्वीट भी किया है, इसकी तफ़सीलात भी आपसे शेयर करेंगे। और जो गुज़श्ता रोज़ हलीमा खान पे अंडे बरसाने का वाक़या पेश आया, उस पर भी क्या तफ़सीलात है और वो सारी चीज़ें कहा गया कि इमरान खान ने ये सारी चीज़ें इंट्रोड्यूस करवाई हैं, इस पर भी कुछ शेयर करेंगे। और तीसरा, मैं आपसे एक अहम बात करूँ कि आज एक तो डिफेंस डे भी है, दूसरा सिरातुन नबी का दिन है, मतलब एक सबसे बड़ा दिन। और मैं सुबह से देख रही थी कि लाइक जितने भी मौलवी हज़रात हैं, जितने भी उनकी जो भी आप तकरीर सुने या जो भी बात सुने, जो वो खिताब कर रहे हैं, किसी एक ने भी ना कोई इस्लामी दर्ज या वो कोई एक होती है ना कोई बात करना, ये ऐसे मैंने मैंने नहीं सुनी। वो जिसकी बात सुनो, जिसका खिताब सुनो, तो वो कहता है जी हमारे फील्ड मार्शल ने क्या किया, हमारा फील्ड मार्शल वहाँ चला गया, हमारा वज़ीर-ए-आज़म साहब वहाँ चला गया। तो वो लाइक सारा सियासत में टच देना, तो मौलवी मतलब आज के दिन, और वो आप उस चीज़ को अल्लाह माफ़ी दे आप सियासत से टच कर रहे हैं और फिर वो तरह-तरह से बात करके आप उस चीज़ को एक अजीब और गरीब रंग दे रहे हैं। ख़ैर, अलीमा खान पे जो गुज़श्ता रोज़ अंडे बरसाने का वाक़या पेश आया, वो सबने कहा कि जी हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं, और साथ-साथ ये भी कहा, ख़ास तौर पर मैं बात करूँ हुकूमत की तरफ से ये कहा गया कि हमने तो चलो फिर भी मज़म्मत की, हमने तो चलो फिर भी एक कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, गलत हुआ, लेकिन हमारे ऊपर जो स्याही फेंकने का वाक़या पेश आया, जो एहसन इकबाल को गोलियाँ मारने का वाक़या पेश आया, जो नवाज़ शरीफ साहब को जूते मारने का वाक़या पेश आया, उस पे तो कभी खान साहब ने मज़म्मत नहीं की, उस पे तो कभी किसी ने कोई मज़म्मत नहीं की, ना कोई हमसे कोई बात की गई, ना कभी कोई मीडिया पे ऐसे बात हुई। हम तो चलो फिर भी आके टीवी प्रोग्राम्स में आके बात करते हैं, इसकी मज़म्मत करते हैं। लेकिन ये एक गलत बात है, ये एक मज़ाहिका ख़ेज़ बात है कि इमरान खान ने ऐसी बात नहीं की थी। इमरान खान ने बिल्कुल मीडिया टॉक की थी, फिर उन्होंने ट्वीट किए थे कि ये एक गैर अख़लाक़ी बात है, अख़लाक़ियात से इंतहाई गिरी हुई बात है, और ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई एक सियासी जमात, एक पॉलिटिकल बंदा और ख़ास तौर पे एक बड़ी शख़्सियत खड़ी हो और आप उसको जूते मारे या स्याही स्याही फेंके, तो ऐसा नहीं होना चाहिए था। और वो जो अलीमा खानम के उनको जो अंडे मारे गए, उस पे ये कहना था। अच्छा, एक मज़ाहिका ख़ेज़ बात जो है कि जैसे ही वो अंडे मारे गए उनको, और वो जो 2 लड़कियाँ थी, और वो उसको पंजाब पुलिस रेस्क्यू कर रही है, और उसको उनको गाड़ी में डाल के और वो फिर आराम से निकाल भी दिया गया। अगर यहाँ कोई होता हुकूमती बंदा, तो वहाँ तो उस वक़्त उन लड़कियों को फ़ौरन से पकड़ा जाता, फिर तहकीक की जाती, हर तरह-तरह से सवाल-जवाब होते, तो फिर इन्वेस्टिगेशन भी सामने आती। तो 2 मिनट बाद, 2 मिनट भी मेरे ख्याल से पूरे नहीं हुए, तो पुलिस की तरफ से ये कहा गया, जी वो तो ये बात थी कि ये लोग केपीके से आए हैं, और केपीके से इनके अपने लोग हैं, सरकारी लोग हैं, जो कि हलीमा खान से सवाल पूछने लगे और उन्होंने जवाब नहीं दिया, और जवाब ना आने पे उन्होंने अंडे फेंके उन पे, अंडे अंडे मारे उनको। तो ये भला एक बड़ी अजीब-सी लॉजिक है कि ये कैसा हो सकता है कि मतलब जवाब ना दिया, और वो क्या पीछे से प्री प्लानिंग आई थी कि जी हलीमा खान ने या हमें हमारे सवाल का जवाब नहीं दिया, तो हम उनको अंडे मारेंगे। तो आप हलीमा खान का तो सियासत से कोई ताल्लुक ही नहीं है। स्या केपीके की हुकूमत तो है ही नहीं अमीन गंडापुर की, आप जाके फिर उन पे अंडे मारें। वो तो ये होता है ना, तो ये एक सफ़ेद झूठ है, सफ़ेद से भी अगर कोई आगे अगला कोई रंग होता, तो मेरे ख्याल से मैं उसको वो कहती कि ये वो वाला झूठ था। ख़ैर, और तीसरा जो ज़िमनी इंतख़ाबात थे, उस पे पंजाब ने कैंसल करवा दिए। वो ये था, पंजाब हुकूमत की तरफ से ये कहा गया कि सैलाब की वजह से हम जो कि है ये इंतख़ाबात कैंसल करवा रहे हैं, क्योंकि कुछ इलाके जो कि वो बहुत इफ़ेक्टेड है, और वहाँ अभी ऐसी सूरत-ए-हाल नहीं है कि वहाँ पे इलेक्शन करवाए जा सकें। अच्छा, पंजाब के जो कुछ इलाके हैं, वो वाक़ई में इफ़ेक्टेड हैं, वहाँ आप इंतख़ाबात नहीं करवा सकते, लेकिन लाहौर का जो एक हलका है एनए 1 टू 9, तो उस पे आप बिल्कुल इलेक्शन करवा सकते हैं, क्योंकि वहाँ तो सैलाब नहीं आया, वो तो बिल्कुल ठीक है। अब कुछ लोगों का ये कहना है कि शायद पंजाब हुकूमत इसलिए इलेक्शन नहीं करवा रही है, क्योंकि वहाँ जो उनको रही सही उम्मीद थी, वो भी ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि सैलाब के दौरान लोगों ने देखा कि भई जो पहले हमें वोट मिलने थे, अब तो वो नहीं मिलेंगे, क्योंकि सैलाब के दौरान पंजाब हुकूमत ने कोई उनके साथ ताउन नहीं किया, कोई उनको छत फराहम नहीं की, कोई कोई उनको खाने-पीने की चीज़ें या कोई इस तरह का कोई भी रिलीफ नहीं दिया गया। तो ज़ाहिर-सी बात है, जब आम आवाम को तो चाहिए यही कुछ होता है, जब एक मुश्किल वक़्त में आप उनके साथ नहीं खड़े होंगे, तो फिर आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि आपको वोट मिलेंगे? ख़ैर, उसके अलावा जो इमरान खान ने ट्वीट किए, वो मैं आपको सुनाती हूँ। उन्होंने सैलाब ज़दा लोगों से एक हमदर्दी का इज़हार किया। उन्होंने कहा कि मुल्क में सैलाब की वजह से हर जानिब तबाही है। पाकिस्तान की मईशत पहले ही तबाह-हाल है। ये सैलाब की वजह से लोगों की फसलें, माल मवेशी सब डूब गए हैं, जिससे ज़रई मईशत मुकम्मल तबाह हो गई है। इसका असर पूरे मुल्क पर पड़ेगा। ऐसे में अहम है कि सैलाब ज़दा इलाकों के लिए बिला तफ़रीक आप अपना किरदार करें, चाहे चाहे थोड़ा बहुत ही हो सके।
جس سے جتنا ہو سکے وہ اپنا کردار ادا کریں۔ اس کے علاوہ انہوں نے بلوچستان میں اختر مینگل کے والد کی برسی پر حملے کی شدید مذمت اور اختر مینگل کے انہوں نے کہا کہ میں اظہار تعزیت کرتا ہوں۔ اب بلوچستان کے حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ وہاں عوامی نمائندگان کو حکومت کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ تحریک انصاف اختر مینگل محمود خان اچکزئی کی کال پر 8 ستمبر کی ہڑتال کی کال میں بھرپور شرکت کرے۔ اختر مینگل سے میری طرف سے حملے کی شہداء کی تعزیت کی جائے۔ تو انہوں نے کہا جو 8 ستمبر کو چکزئی خان صاحب کی طرف سے جو کال دی گئی ہے اس پہ تحریک انصاف کے سارے لوگ اس پہ شریک ہو۔ یاد رہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں محمود خان اچکزئی، وہ تحریک انصاف کے لوگوں سے ناراض ہے کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ اپوزیشن لیڈر بنے۔ تو جب انہوں نے کہا کہ آپ میڈیا ٹاک کریں اور آ کے کہیں کہ ابھی میں اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، تو محمود خان اچکزئی نے کہا کہ مجھے تو عمران خان نے اپوزیشن لیڈر بنایا ہے تو میں کیوں نہ اپوزیشن لیڈر بنوں۔ اگر آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ میں اس بات سے انکار کروں یا میں میڈیا پہ آ کے یہ بات کہوں کہ جی میں تو اپوزیشن لیڈر نہیں بن سکتا، تو آئی ایم سوری، میں ایسی بات نہیں کروں گا۔ پھر وہ ناراض ہو کے بلوچستان چلے گئے۔ اس کے علاوہ جو عمران خان نے پہلے بھی انہوں نے علی امین گنڈا پور سے بڑی سخت باتیں کی تھی اور بڑے گلے شکوے تھے انہیں علی امین خان سے کہ وہ مجھ سے ملنے نہیں آتے، اور کل پھر انہوں نے کہا کہ ایک ٹویٹ انہوں نے کیا کہ خیبر پختونخوا میں ہم اپنے ہی لوگوں پر ڈرون اٹیکس اور ملٹری آپریشن فوری طور پر بند ہونا چاہیے۔ علی امین گنڈا پور سمیت صوبائی حکومت کو اس معاملے پر بھرپور مذمت کرنی چاہیے۔ پہلے ہی وہ علاقے سیلاب کی تباہی جھیل رہے ہیں، ان حالات میں آپریشن یا ڈرون حملے اور اپنے علاقوں سے بے دخلی زخموں پر نمک نہ چھڑکے جائے، کیونکہ یہ بات حقیقت ہے کہ خیبر پختونخوا کے لوگ بڑے علی امین سے مایوس ہیں کہ علی امین گنڈا پور ہماری بات نہیں سنتے یا اس طرح کی وہ بات کرتے ہیں۔ تو اس لیے عمران خان بھی اب علی امین کو سخت وارننگ دے رہے ہیں اور وہ سخت الفاظ ان کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ڈرون حملے بند کروانا خیبر پختونخوا حکومت کی ذمہ داری ہے، عوام کی جان و مال کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ افغانستان میں زلزلے پر میرا دل بہت رنجیدہ ہے اور مجھے دکھ ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو زبردستی ملک سے باہر نکال رہے ہیں، جبکہ مشکل کی اس گھڑی میں ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ خیبر پختونخوا حکومت کو بھی اپنے افغان بھائیوں کی مدد کرنی چاہیے۔ تو یاد رہے کہ ایک طرف جو افغانیوں کو نکالا جا رہا تھا پورے ملک سے، اس پہ حکومت کا یہ اپنا موقف ہے کہ افغانستان کے لوگوں کو یہاں نہیں رہنے دینے چاہیے۔ دوسری طرف عمران خان کا جو اپنا موقف ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ نہیں، افغان بھائیوں کے میرے خیال سے ان کو نہیں نکالنا چاہیے۔ اور ایک اور بات، جو 8 ستمبر کو جوڈیشل کانفرنس ہو رہی ہے، اس سے پہلے جسٹس منصور علی شاہ نے جسٹس یحییٰ افریدی سے 6 سوال پوچھ لیے۔ وہ سوال کیا ہیں میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں۔ پہلا سوال جو انہوں نے کہا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس کیوں نہیں بلایا گیا۔ دوسرا جو اہم سوال ہے وہ سپریم کورٹ رولز کی منظوری فل کورٹ کے بجائے سرکولیشن کے ذریعے کیوں کی گئی۔ تیسرا سوال اختلافی نوٹ کو جاری کرنے سے متعلق پالیسی میں تبدیلی کے لیے انفرادی طور پر مشاورت کیوں کی گئی۔ چوتھا سوال ججز کی چھٹیوں پر جنرل آرڈر کیوں جاری کیا گیا۔ تو یہ سارے ججز اس پر ناراض ہیں کہ اگر ہمیں چھٹیوں پر جانا پڑے یا باہر جانا پڑے تو کیا ہمیں اب اجازت لے کے جانی پڑے گی۔ اور ان کا جو پانچواں سوال تھا وہ یہ تھا کہ 26ویں ترمیم کے خلاف درخواستوں پر اوریجنل فل کورٹ کیوں تشکیل نہیں کیا گیا۔ اور چھٹا سوال جو ان کا تھا وہ ججز کو خود مختاری دینے کے بجائے آپ انہیں کنٹرول فورس کے طور پر پروان چڑھا رہے ہیں۔ تو اب جو عمومی طور پر ججز کی جو زیادہ اکثریت ہے وہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی سے ناراض ہے، کیونکہ کچھ فیصلے ایسے کیے گئے، کچھ 20 ترمیم میں ایسے فیصلے کیے گئے جو ان کے خلاف ہے، جو ان کی حق تلفی ہے، اس لیے وہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی سے ناراض ہیں۔ تو یہ سارے معاملات ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کیا جسٹس منصور علی شاہ کے جو سوال ہے وہ دور کرنا چاہتے ہیں، کیا وہ ان سوالوں کے جواب دیں گے یا نہیں۔